अस्सलाम वालेकुम मोमनो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आज का व्लॉग शुरू करेंगे और आज के व्लॉग में कुछ पार्ट पीछे रह गया था और कुछ अब इसमें मैं ज्वाइन कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग। थोड़ी जल्दी है, बाकी की डिटेल में आपको गाड़ी में दे। माशाल्लाह ये दूसरी गाड़ी भी पहुंच गई है। इसी के वेट में थे क्योंकि हमारे वीज़ा वाली लिस्ट जो थी ना वो इनके पास थी, तो चेक पोस्ट पे वो बार बार लिस्ट मांग रहे थे, इसी के वेट में थे। हमारी गाड़ी भी ये माशाल्लाह तैयार खड़ी हुई है। अभी थोड़ी देर में निकलेंगे बॉर्डर की तरफ, तो इंशाल्लाह साथ बने रहिए। आपको भी दिखाएंगे कौन कौन सा प्रोसीजर है, कौन कौन से सिस्टम है, यहाँ पर सब कुछ नया देखने को मिल रहा है। उस्ताद स्लो मोशन में ले लो। सही है, अञा लई आयो बारों थदी हवा लगी जी। लाजमी आना माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत मनाजिर। रोड भी अच्छी बनी हुई है और मनाजिर भी बहुत ही अच्छे हैं माशाल्लाह। एक तरफ से समंदर, दूसरी तरफ से पहाड़, खुदा की कुदरत, बहुत ही बेहतरीन मनाजिर। अभी अचानक से एक छोटा सा ब्रेक लगाया है। उस्ताद वालों ने बोला कि गाड़ी का पानी वानी चेक कर लें और टायर वायर भी चेक कर लें, क्योंकि तकरीबन 800 किलोमीटर सफ़र करके आए होंगे और चेकअप वगैरह नहीं किया। चारों तरफ कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, ना रोड के इस साइड ना रोड के इस साइड। तकरीबन 200 किलोमीटर तक हमें कोई स्टॉप नज़र नहीं आया। जिस तरफ नज़र घूम रही कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, बिल्कुल सुनसान इलाका। उस्ताद वाले रूटीन चेकअप कर रहे हैं। तो माशाल्लाह जी यहाँ पर रुक के ये बहुत मुश्किल है बलूचिस्तान में सिटीज़ का नेम। ये एक छोटा सा होटल बना हुआ था, ढाबे टाइप, लेकिन खाने में टेस्ट अच्छा था माशाल्लाह। खाना वाना खा लिया, नमाज वगैरह पढ़ ली, तो अभी जा रहे हैं। ये गाड़ी भी आ गई इंशाल्लाह। 2 घंटे का गवादर का सफ़र रह गया और 2 घंटे के बाद 1.5 से 2 घंटे या 2.5 घंटे तक बॉर्डर तक पहुंच जाएंगे। उम्मीद तो यही है कि आज बॉर्डर क्रॉस कर लें, अगर नहीं कर सके तो वो भी आपको बता देंगे। पहाड़ी सिलसिला शुरू हो चुका है। बॉर्डर भी तकरीबन हम 15 किलोमीटर रह गया है। ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत पहाड़, मट्टी के पहाड़ हैं ये। अल्हम्दुलिल्लाह बॉर्डर पर पहुंच गए हैं। सामने ईरानी और पाकिस्तानी फ्लैग्स नज़र आ रहे हैं। अब खुदा से दुआ यही है कि अभी के अभी बॉर्डर क्रॉस कर दें, बॉर्डर क्लोज ना हुआ हो इंशाल्लाह। ये आप सामने देख सकते हैं ईरानी फ्लैग और पाकिस्तानी फ्लैग। ईरानी बॉर्डर पे पहुंच गए।
انشاءاللہ دعا تو یہی ہے کر جائیں. یہ سارے زائرین رکے ہوئے ہیں. یہ والی گاڑی بھی ہمارے والی گاڑی بھی ابھی سالار بھائی گئے ہوئے ہیں انٹری کروانے کے لیے. دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہاں پر بارڈر پہ ایک فری میڈیکل کیمپ لگی ہوئی ہے. زائرین جو بھی آتے ہیں جس کو جو بھی تکلیف ہو اس حساب سے یہ ڈاکٹر کھڑا ہوا ہے تو اس حساب سے جس کو جو مسئلہ ہو فری میڈیکل کیمپ پاکستانی بارڈر. الحمدللہ گاڑی کی کلیئرنس ہو گئی ہے. ٹوکن نمبر آ گیا تو اب جائیں گے بارڈر کی طرف. اس سائڈ پہ بارڈر ہے. اس گاڑی کے پیچھے یہ ہماری گاڑی کھڑی ہوئی ہے. یہ ایران کا یہ گاڑی لگ گئی ہے لائن میں. یہ پاکستانی اس کے پیچھے بس یہ فلیگ کراس کریں گے 2 ایران میں انٹر ہو جائیں گے. آگے 3 گاڑیاں کھڑی ہوئی ہیں چوتھی ہماری. تو انشاءاللہ تھوڑی دیر میں بارڈر کراس کریں گے. ماشاءاللہ اس وقت امیگریشن آفس ایران میں کھڑے ہوئے ہیں. پاکستانیوں نے تو ماشاءاللہ بہت سی عزت سے نوازا ہمیں لیکن ایران والے اچھے لوگ ہیں. ماما کو بھی یہ پٹی ملی ہے. مجھے بھی ایرانی نے آتے ہی گفٹ دے دیے. یہ اس بھائی کو بھی دیے. ان لوگوں کا سیٹ اپ بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. یہ سارے لائن میں کھڑے ہوئے ہیں. 1 منٹ سے بھی زیادہ نہیں لگ رہا ہے ان کو. 1 آدھے منٹ میں فارغ کر رہے ہیں لوگوں کو. پاکستانی نے تو ماشاءاللہ بہت سی عزت دی انہوں نے. ان کے لیے کیا ہی کہنا. یہ میرا بیگ پڑا ہوا ہے سب کے آخر میں. جی الحمدللہ بارڈر کراس کر کے ابھی جا رہے ہیں بس کی طرف. بہت ہی بہترین ماحول بنا ہوا ہے ان کا. ایرانی سبھی لائن تمام ایرانی لوگ سبھی چلا رہے ہیں ماشاءاللہ. ایرانی امیگریشن سے باہر آ چکے ہیں. ابھی جا رہے ہیں گاڑی کی طرف کیونکہ گاڑی وہ دوسری والی سائڈ سے آئے گی. تو دیکھتے ہیں گاڑی پہ پہنچتے ہیں. ایران والوں کا نا بہت ہی بہترین سسٹم ہے ماشاءاللہ. بہت ہی منظم قوم ہے یہ لوگ. سارا سیٹ اپ انہوں نے پراپر کیا ہوا ہے ماشاءاللہ. جی بہت ہی بہترین طریقے سے ایران میں انٹر کر گئے. امید کرتے ہیں ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اگر پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. ملتے ہیں ایک نئے ولاگ میں.